अस्सलाम वालेकुम इस्लाम के दोस्तों, आज हम आपको सऊदी अरब की गलियों, यहाँ के खेतों और दही ज़िंदगी के उन पहलू से रोशनास करवाएंगे जो आम तौर पर दुनिया के सामने कम ही आते हैं। जब भी हम सऊदी अरब का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में सबसे पहला तस्वर खाना काबा, मदीना मुनव्वरा, बुलंदो बाला इमारतें, रेगिस्तान और तेल के ज़खायर का आता है। लेकिन इस अजीम सरजमीन का एक रुख और भी है जो नहायत हसीन, दिलचस्प और तारीखी है, और वो है सऊदी अरब की दही ज़िंदगी। ये दही ज़िंदगी ना सिर्फ एक तर्ज़ मुआशरत है बल्कि सदियों पुरानी अरब रवायातों, इस्लामी विरसे, ज़राअत, मेहमान नवाजी और सकाफ़त की एक झलक भी पेश करती है। तो इन सब चीज़ों के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक और आपके अपने चैनल IMZ पॉइंट को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सऊदी अरब का कुल रकबा तकरीबन 22 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे मशरिकी वस्ता का सबसे बड़ा मुल्क बनाता है। इतने बड़े खित्ते में मौसम और ज़मीन के रंग भी मुख्तलिफ हैं। कुछ इलाके बिल्कुल खुश्क सहराओं पर मुश्तमिल हैं, कुछ वादियाँ ज़रखेज़ हैं, कुछ ऊंचे पहाड़ हैं तो कहीं साहिली पट्टी के सब्ज़ाज़ार। और यही जुग्राफियाई तनाव सऊदी देहात को मुनफरिद बनाता है। रियाद, जद्दा, दमाम और मक्का मदीना जैसे शहरों की तरक्की ने अगरचा सऊदी अरब को जदीद दुनिया के नक्शे पर नुमाया किया है, मगर आज भी लाखों लोग छोटे गाँवों और कस्बों में बसते हैं। ये देहात ना सिर्फ ज़राअत और खेती बाड़ी के मरकज़ हैं बल्कि सऊदी अरब की सकाफ़त की पहचान भी है। शुमाली देहात, यहाँ का मौसम ठंडा और ज़मीन निस्बतन ज़्यादा ज़रखेज़ है। यहाँ गंदम और खजूर के बागात आम हैं। वसी अरब के देहात, यहाँ रेतले सहरा, खुले मैदान और पुराने किले नुमा देहात देखने को मिलते हैं। मशरिकी देहात, ये इलाका तेल की दौलत के बावजूद ज़राई पैदावार में भी आगे है, ख़ास तौर पर खजूर और सब्जियों में। अल दरिया गाँव, ये वही जगह है जहाँ से सऊदी अरब की बादशाहत की बुनियाद रखी गई, और आज ये गाँव यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पर पूरी दुनिया में अपनी पहचान आप रखता है। ये गाँव सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद के बिल्कुल करीब वाक़या है। ये वादी हनफिया के किनारे बसा हुआ है। ये वादी सदियों से ज़रखेज़ ज़मीन और पानी के चश्मों की वजह से अहमियत रखती रही। इस गांव की तारीख 15वीं सदी ईस्वी तक जाती है। ये गांव दरअसल आले सऊद ख़ानदान का आबाई वतन है। 1744 में यहाँ वो तारीखी मुआहिदा हुआ जिसके बाद पहली सऊदी रियासत की बुनियाद रखी गई। यही वजह है कि इस गांव को सऊदी अरब की जाए पैदाइश भी कहा जाता है। अल दरिया की सबसे मशहूर जगह है महल्ला अल तरीस। ये एक कदीम बस्ती है जो मिट्टी और पत्थरों से बनी हुई मजबूत इमारतों पर मुश्तमिल है। इन घरों, मोहल्लों और मसाजिद की तामीर इस्लामी तर्ज़ फ़न तमीर की एक नायाब मिसाल है। यहाँ की इमारतें ऊंची दीवारों, छतों पर लकड़ी के सहारों और कुशादा गलियों की वजह से आज भी सियाहों को हैरान कर देती हैं। पुराने ज़माने में अल दरिया के लोग ज़्यादातर ज़राअत और तिजारत से वाबस्ता थे। खजूर के बागात, अनाज की काश्त और ऊँटों की तिजारत इनके रोज़गार के बड़े ज़राए थे। इलाके में मेहमान नवाजी एक बड़ी रवायत है। आज भी यहाँ आने वाले मेहमानों को अरबी कहवा और खजूर से खुशामदीद कहा जाता है। ये गांव इस्लामी तहरीकों का भी मरकज़ रहा। यहाँ मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और मोहम्मद बिन सऊद का इत्तेहाद इस्लामी दुनिया की तारीख में एक अहम मोड़ समझा जाता है। इसी इत्तेहाद ने पूरे जज़ीरानुमा अरब में नई सियासी और दीनी बेदारी पैदा की। आज सऊदी हुकूमत ने अल दरिया को एक आलमी सियाहती मरकज़ बना दिया है। यहाँ पुराने महलात, मसाजिद और बाज़ार बहाल कर दिए गए हैं। यहाँ आने वाले ना सिर्फ यहाँ तारीख को करीब से देख सकते हैं बल्कि अरब सकाफ़त और रवायती खानों से भी लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। अल दरिया गेट प्रोजेक्ट आज दुनिया के सबसे बड़े
ثقافتی منصوبوں میں شمار ہوتا ہے، جس میں عجائب گھر، ثقافتی مراکز اور سیاحوں کے لیے جدید سہولتیں شامل ہیں۔ وادی حنیفہ کے کنارے واقع ہونے کی وجہ سے الدریا کا ماحول بڑا دلکش ہے۔ کھجوروں کے باغات، پرندوں کی چہچہاہٹ اور تاریخی دیواریں ایک ایسا منظر پیش کرتی ہے جو سیاح کو وقت کے صدیوں پرانے سفر پر لے جاتا ہے۔ الدریا محض ایک گاؤں نہیں بلکہ سعودی عرب کی بنیادوں کی علامت ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے عرب دنیا کے سیاسی، ثقافتی اور مذہبی حالات بدلنا شروع ہوئے۔ آج یہ گاؤں دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے اور سعودیہ کی تاریخ کا ایک زندہ باب ہے۔ سعودی عرب کے دیہاتوں کی بنیاد زیادہ تر زراعت پر ہے۔ اگرچہ ملک کا ایک بڑا حصہ ریگستان پر مشتمل ہے، لیکن جدید ٹیکنالوجی اور زیر زمین پانی کے استعمال سے زراعت کو ممکن بنایا گیا ہے۔ یہاں کے کسان جدید زرعی مشینری کے ساتھ ساتھ روایتی طریقے کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ سعودی عرب دنیا میں کھجور پیدا کرنے والے بڑے ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ گندم اور جو خاص طور پر شمالی اور وسطی علاقوں میں بڑے پیمانے پر اگائی جاتی ہیں، اور عصیر کے علاقے پھلوں اور کافی کی پیداوار کے لیے مشہور ہیں۔ رج العلما سعودی عرب کا ایک ایسا گاؤں جو نہ صرف اپنی خوبصورتی اور قدرتی حسن کی وجہ سے مشہور ہے، بلکہ اپنی صدیوں پرانی تاریخ اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے بھی دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ رج العلما جو سعودی عرب کے جنوب مغربی خطے عسیر میں واقع ہے۔ یہ گاؤں صدیوں سے اپنی منفرد تعمیرات، قدرتی مناظر، روایات اور عربی تہذیب کے ایک زندہ شاہکار کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ رج العلما عسیر کے پہاڑی سلسلوں میں واقع ہے۔ یہاں سبز پہاڑ، بہتے چشمے اور دھند میں لپٹے نظارے ایک جنت کا سماں پیش کرتے ہیں۔ یہ گاؤں ابا شہر سے تقریباً 45 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ گاؤں کی خاص بات یہ ہے کہ یہ ایک قدرتی قلعے کے مانند ہے، جہاں پہاڑوں کے درمیان پرانے مکانات پتھروں سے تعمیر کیے گئے ہیں۔ اس گاؤں کی تاریخ تقریباً 900 سال پرانی بتائی جاتی ہے۔ یہ گاؤں صدیوں تک ایک اہم تجارتی مرکز رہا، کیونکہ یہ راستہ یمن، مکہ اور مشرقی علاقوں کو ملاتا تھا۔ تاجر یہاں سے گزرتے، سامان بیچتے اور خریدتے، اور یوں یہ گاؤں ایک معاشی مرکز کے طور پر بھی پہچانا جانے لگا۔ گاؤں کے مکانات بلند اور مضبوط پتھروں سے تعمیر کیے گئے ہیں، اور یہ مکانات آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہیں۔ یہاں کے مکانات قدرتی پتھروں، لکڑی اور مٹی سے بنائے گئے ہیں۔ عمارتوں کی اونچائی کئی منزلہ ہوتی ہے، اور بعض مکانات تو 5 سے 7 منزل تک بلند ہیں۔ کھڑکیاں اور دروازے لکڑی کے نفیس نقش و نگار سے مزین ہیں۔ گھروں کے اندر روایتی عربی طرز کے فرش، ہاتھوں سے بنی ہوئی سجاوٹیں اور ثقافتی رنگ جھلکتے ہیں، اور یہ گاؤں بھی اپنی طرز تعمیر کی وجہ سے آج یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ میں شامل ہیں۔ بلندوں والا پہاڑوں کے بیچ واقع یہ گاؤں اکثر بادلوں میں ڈوبا رہتا ہے۔ رج العلما کو 2017 میں یونیسکو ایوارڈ بھی ملا، اور تب سے یہ سعودی عرب کا ایک مشہور سیاحتی مقام بن گیا۔ ہر سال ہزاروں سیاح یہاں آ کر گاؤں کی خوبصورتی، یہاں کی تاریخ اور ثقافت کو دیکھتے ہیں۔ سعودیہ کی حکومت نے بھی یہاں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے کئی اقدامات کیے، جن میں سے میوزیم اور روایتی مارکیٹوں کی بحالی شامل ہے۔ رج العلما محض ایک گاؤں نہیں، بلکہ یہ سعودی عرب کی ماضی، یہاں کی ثقافت اور ورثے کی ایک جیتی جاگتی تصویر ہے۔ یہ گاؤں ہمیں یاد دلاتا ہے کہ عرب دنیا صرف ریگستانوں اور جدید شہروں تک محدود نہیں، بلکہ اس کے پہاڑوں اور گاؤں میں بھی ایک دلکش دنیا بستی ہے۔ اگر آپ سعودی عرب جائیں تو ابا کے پہاڑوں کے بیچ چھپے اس گوہر کو ضرور دیکھیں، کیونکہ رج العلما ایک ایسی منزل ہے جو ہمیشہ دل میں نقش رہتی ہے۔ آج کے اس سفر میں ہم نے سعودی عرب کے دیہی زندگی کے وہ گوشے دیکھے جو عام طور پر دنیا کی نظروں سے اوجھل رہتے ہیں۔ ہم نے جانا کہ یہ سرزمین صرف بلندوں والا عمارتوں، چمکتے ہوئے شہروں اور تیل کے ذخائر تک محدود نہیں،
बल्कि इसके गांव, यहाँ के खेत, पहाड़ और वादियाँ भी अपनी तारीख, सकाफत और कुदरती हुस्न के साथ एक अलग पहचान रखते हैं। चाहे बात हो अल दरिया जैसे तारीखी गांव की जो सऊदी अरब की बुनियादों का गवाह है, या फिर रजुल अलमा जैसे दिलकश पहाड़ी गांव की जो अरबी विरसे का एक जिंदा शाहकार है, हर जगह हमें एक बात वाज़िह तौर पर दिखाई देती है कि असल तरक्की वो है जो रवायातों को संभाले, सकाफत को ज़िंदा रखे और इंसान को अपनी जड़ों से जोड़कर आगे बढ़ाए। तो आज की इस वीडियो का कौन सा हिस्सा आपके दिल को छू गया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और इस वीडियो को लाइक करते हुए आपके अपने चैनल IMZ पॉइंट को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और मुल्क, किसी और इस्लामी बस्ती में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।